रोजे रखेंगे रखेंगे हम सब रोजे, रब का दीवाना क्या बोले है, सुन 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 सुन। मिला नजरों को दिल को करार, झूमते हैं आज सभी रोजादार। माहे रमजा आ गया, फिर माहे रमजा आ गया। रमजा आया, रोजा रखो जी, नेकी से अबू झोली भरो जी। आओ सुनाओ तुम्हें रमजान की कहानी, एक बच्चे ने रोजा रखने की ठानी। बकवास बंद करा, ਤੁਹਾਡੀ ऐसी नहीं तैसी। अस्तगफिरुल्लाह। दोस्तों, ये जो कुछ आप सुन रहे हैं ये नाते नहीं बल्कि दीन इस्लाम और नातों का मजाक उड़ाने वाला म्यूजिक है, जो कि गानों के धुनों पर जानबूझकर बनाया जाता है, जिसे चंद मखसूस लोगों का ग्रुप जानबूझकर इस्लामिक म्यूजिक का नाम देता है। और ये कोई एक दो नातों की बात नहीं है, बल्कि इस तरह की कई 100 करोड़ नाते इंटरनेट पर मौजूद हैं, खास तौर पर यूट्यूब पर, जिन्हें गानों की धुनों पर बनाया गया है, जिसका मतलब कि एक मुनज़्ज़म ग्रोह जानबूझकर इस पर काम कर रहा है। और ये मौजूदा दौर का बहुत बड़ा फितना है, जिसके जरिए से मुसलमानों के दिल से नात की अहमियत और इसकी फजीलत और इसका मकसद तक खत्म किया जा रहा है। ये ग्रोह मुसलमानों का लिबादा पहनकर खुद को मुसलमान जाहिर करके जानबूझकर इस एजेंडे पर काम कर रहा है, जिसे इंडिया से खास तौर पर ऑपरेट किया जा रहा है। और इन नातों को बाकायदा म्यूजिक कंपनियां पब्लिश कर रही हैं, बल्कि इंडिया की क्या बात करें, पाकिस्तान में भी इसका ट्रेंड हो चुका है। इसी तरह से वो नातिया कलाम या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में बोले गए अल्फाज, जिसे सुनकर इंसान रोज़े रसूल के सामने खुद को हाजिर पाता था, इसके दिल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजीद मोहब्बत और इनकी दीदार की तड़प जागती थी। इस नात का मकसद ही फौत हो गया। यही वजह है कि आज इन नातों का ये मेयार रह गया कि मैं हूँ सुन्नी कादरी टन टनाटन जैसे वाहियात फिक्रे में नातिया कलाम के तौर पर सुनने को मिलते हैं, जिनका ना तो कोई मकसद है और ना इन्हें नाते कह सकते हैं। मैं हूँ कादरी सुन्नी टन टन टनाटन। तकलीफ होती है तुझे, मिर्चें भी लगती है, तकलीफ तो होती है। क्योंकि नात इस्लाही मानों के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ को कहा जाता है। नात की तारीख इतनी ही पुरानी है जितनी दीन इस्लाम की तारीख है। खुद कुरान करीम में अल्लाह पाक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ कुछ इस तरह से फरमाई, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। दोस्तों, मदीना तशरीफ आवरी के मौके पर जिस तरह से और जिस अंदाज से अंसार मदीना ने डफ बजाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करके आपका इस्तकबाल किया, इससे कौन वाकिफ नहीं है। साहबी रसूल हजरत हसन बिन साबित ये नात खान शायर थे, जिनके बाद मुसलमानों के अंदर नात गोई का एक सिलसिला शुरू हुआ, जो कि इंशाअल्लाह क़यामत तक जारी रहेगा। अरबी, फारसी और उर्दू में लातादाद नातिया कलाम मौजूद हैं, जिससे हमारे कान और निगाहें बचपन से ही मानूस हैं। उर्दू जुबान के अंदर नात का एक नया पहलू ये भी है कि बेशुमार हिंदू और सिख शोरा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार अपनी शायराना कलाम के अंदर किया है। मसलन एक सिख शायर महेंद्र सिंह बेदी ने बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर अपना हदिया तबरुक कुछ इस अंदाज के अंदर पहुंचाया, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पर अजारा तो नहीं। हम किसी दिन से हों कायल किरदार तो हैं, हम सना खान शहे हैदर कर्रार तो हैं, नाम लेवा है मोहम्मद के परस्तार तो हैं, यानी मजबूर पे अहमद मुख्तार तो हैं। इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं। कि मेरे सीने की धड़कन है, मेरी आंखों के तारे हैं, सहारा बेसहारों का खुदा के वो दुलारे हैं। समझ कर तुम फकत अपना उन्हें तकसीम ना करना, नबी जितने तुम्हारे हैं नबी उतने हमारे हैं। लेकिन आज इस नातिया कलाम के मकसद को म्यूजिक के साथ शामिल करके और खास तौर पर इस फितना को फॉलो करते हुए, जो कि इंडिया के अंदर से शुरू हुआ, गानों की धुनों पर शामिल करके खत्म कर दिया गया। और बदकिस्मती से आज हम हिंदुओं के भजनों, ठुमरियों और फिल्मी गानों से मुतासिर होकर इस तरह की नातिया कलाम पेश किए जा रहे हैं कि ये फर्क करना मुश्किल हो जाता है कि ये कोई नात है या कोई फिल्मी गाना। आपको क्या लगता है कि इस तरह की नातिया कलाम को सुनने पर आपका दिमाग हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और बरकत की तरफ मुतवज्जा होगा?
آپ نعت کو سنتے ہوئے وہی سرور و سکون محسوس کریں گے جو کہ نعت کا مقصد ہے، یا پھر جس فلم کی میوزک پر یا گانے پر اس نعتیہ کلام کو بنایا گیا ہے آپ اس کے بارے میں سوچنے لگیں گے؟ ظاہر ہے کہ اگر آپ نے اس گانے کو پہلے ہی سن رکھا ہوگا تو آپ سب سے پہلے اسی کے بارے میں سوچیں گے، جس کے بعد اس نعت کا کوئی مقصد ہی نہیں رہ جائے گا۔ اور یہی تو ان فتنہ پرور لوگوں کا کام ہے کہ آپ کے دل سے نعت کی اہمیت کو اور اس کے مقصد کو نعتوں کا مذاق بنا کر ختم کر دینا، جو کہ آج کل نعتوں کے اندر کیا جا رہا ہے، اور ان کے اندر اور بھارتی فلمی گانوں کے اندر کوئی فرق نظر نہیں آتا، بلکہ پوری جھنکار اور سازوں کے ساتھ بھارتی فلمی گانوں کی طرزوں پر بنا معنی الفاظ کو لیرکس بنا کر اس کو نعت کا نام دے دیا گیا ہے، جس کے اندر بلا عموم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توصیف سے زیادہ ان کا مقصد ایک دوسرے کے مسلک پر کیچڑ اچھالنا، ان کی تضحیق و تذلیل کرنا اور داد وصول کرنا ہے۔ اس طرح کی نعتوں کو نعت کہنا بھی نعت کی توہین ہے، لیکن یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ فلمی گانوں پر نعتوں کی طرزیں بٹھانے کا یہ سلسلہ اتنا نیا بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو ایسی نعتوں کی مثالیں دیتا ہوں جو کہ مشہور گانوں کی طرزوں کو چرا کے بنائی گئی ہیں۔ مثال کے طور پر کبھی دیکھوں میں مدینہ، یہ نعت مشہور بھارتی گیت یوں ہی کوئی مل گیا تھا کی طرز پر پڑھی گئی ہے، اور اس کے موسیقار غلام محمد ہیں۔ کبھی دیکھوں میں مدینہ، میرے آقا کملی والے، چلتے چلتے یوں ہی کوئی مل گیا تھا۔ اس کے بعد در پر بلاؤ مکی مدنی، یہ نعت مشہور گیت گھر آیا میرا پردیسی کی طرز پر بنائی گئی ہے، جس کے موسیقار شنکر جے کشن ہیں۔ گھر آیا میرا پردیسی پیاس اس کے بعد یہ نعت روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا، یہ نعت مشہور بھارتی گیت بچپن کی محبت کو کی طرز پر بنائی گئی ہے، جس کے موسیقار نوشاد ہیں۔ کی محبت کو دل سے نہ جدا کرنا۔ اس کے علاوہ آج کل کے نعتوں کے دور کا ڈیمو تو آپ دیکھ ہی چکے ہیں، جن کا نہ تو کوئی سر ہے نہ کوئی پیر، اور یہ سلسلہ وقت کے ساتھ مسلسل بڑھتا جا رہا ہے، جس کو ہمیں تمام مسلمانوں کو بتانے کی ضرورت ہے، اس سے پہلے کہ وہ اسے سن سن کر اس کے عادی ہو جائیں اور اسے ایکسپٹ کرنے لگے۔ یہ تمام نعتیں اس دور کے اندر فلمی طرز پر ترتیب دی گئی تھی، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ نعتوں کو اس طرح سے بگاڑنے کا یہ سلسلہ آخر کیوں شروع ہوا؟ اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ جب سے نعت خوانی کو ایک پیشہ بنایا گیا اور ایک پروفیٹیبل بزنس بنایا گیا، تب سے مقدس کام بھی کمرشل ہو گیا۔ ارے چھوڑ نہ روزے رمضان کے تو ذرا اللہ سے ڈریو، یہ رمضان چلا جائے گا تم دیکھتے رہیو، یہ رمضان چلا جائے گا تم دیکھتے رہیو۔ روزہ رکھنے کی طاقت دے ہمت ہم کو یا اللہ، سجدے میں ہم اپنے سر کو جھکائے۔ کیا ان نعتوں کو پڑھنے والے یا ان کو بنانے والے اس حقیقت سے واقف نہیں ہوں گے؟ یقیناً واقف ہوں گے، مگر پیسے اور شہرت کے ہوس میں یہ لوگ گمراہ ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مال کو فتنہ کہا گیا ہے۔ پہلے کی قوموں پر جو عذاب آیا وہ اس لیے نہیں آیا کہ وہ کفر کیا کرتی تھیں، بلکہ اس لیے آیا کہ وہ نبیوں اور ان کی تعلیمات کا مذاق اڑایا کرتی تھیں۔ آج جن نعتیہ کلاموں کی آڑ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ، جو اللہ تعالیٰ کے بعد دنیا اور کائنات کی معتبر ہستی ہیں اور ہمارا سب کچھ ان کی حرمت پر قربان ہے، ان کی شان میں گستاخی کی جا رہی ہے۔ کیا ہم اللہ کے غیظ و غضب کو آواز نہیں دے رہے؟ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت نصیب عطا فرمائے۔ اب جب بھی کوئی ایسی گستاخی کہیں بھی ہوتے دیکھے تو خاموش مت رہیں، بلکہ اس پر باقاعدہ ایکشن لیں۔ مثلا اگر کوئی ایسی ویڈیو یوٹیوب پر دیکھنے کو ملے تو اسے فوراً رپورٹ کریں، تاکہ یوٹیوب اس پر ایکشن لے کر فوراً اسے ڈیلیٹ کروا دیں۔ یوں انہیں بنانے والوں کی حوصلہ شکنی ہو سکے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ہم نے اس چیز کو سیریسلی نہ لیا تو ہو سکتا ہے کہ فیوچر کے اندر لوگ اس سے مسلسل گمراہ ہونے لگے اور آنے والے وقتوں کے اندر یہ فن بالکل ہی بے مقصد ہوتا جائے۔ دوستوں، کافی علماء نے فرمایا کہ میوزک سننے والوں کی موت ایمان پر نہیں ہوتی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث سے تو انسٹرومنٹل میوزک ویسے ہی حرام ہے، اس کے ساتھ ساتھ اگر آج کے لیرکس ایڈ کر لے جائیں تو معاملہ شرک اور کفر تک چلا جاتا ہے۔ اب وہ کیسے، تو دیکھیے ایگزامپل۔ اللہ کے ایک ولی گزرے ہیں جن کا نام حضرت بابا بلے شاہ صاحب، ان پر لکھا ہوا ایک گانا
लिरिक्स आते हैं परवरदिगार बुलिया, जिसका मतलब है बुलिया खुदा है, जो कि खुले अल्फाज में शिरक है। तो अगर आप एक म्यूजिक एडिट हैं तो इसमें पूरी पॉसिबिलिटी है कि आप ऑलरेडी इस्लाम की बाउंड्री से बाहर निकल गए हैं। दोस्तों, जिस भी दौर के अंदर मुसलमान गुमराह होने लगते हैं या फिर खुद से दीन के अंदर बिदअत को शामिल करने लगते हैं तो अल्लाह पाक इनकी हिदायत के लिए रसूल या पैगंबर भेजते हैं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का सिलसिला तो बिल्कुल खत्म हो चुका है, लेकिन ये फर्ज आपकी उम्मत को यानी कि हम लोगों को खुद निभाना है, आपको, मुझे और आपके आसपास लोगों को। इसलिए जितना हो सके जहां पर भी आप इस तरह की नातों को देखें, इन्हें रोकने की कोशिश करें, इनकी हकीकत लोगों को बताएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इनके बारे में जान सकें और इन्हें सुनकर अपना ईमान खराब ना करें। अगर आप मेरी इस बात से इत्तेफाक करते हैं तो इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ अवेयरनेस के तौर पर भी जरूर शेयर करें। और अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत से ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।